बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉप स्टोरी के साथ आपका मेज़बान अल्ताफ वयानी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। नाजरीन, पिछले प्रोग्राम में हमने जबरी बंदिश का कानून तोड़ो, अपनी दुकान और कारोबार को खोलो, ये एक स्लोगन के साथ आगाज किया था और इसका फायदा तो कमोबेश मैं बहुत ज़्यादा बड़ी लेवल पर तो नहीं देखता, लेकिन छोटी लेवल पर देखो ताजिर रहनुमा और ताजिर तंजीमें जो है ना अब एजिटेशन की तरफ, जिस सब मैंने कहा था कि क्या एजिटेशन की कराची से सियासत ख़त्म हो गई है, तो शायद मेरा ख्याल है कि वो ख़त्म नहीं हुई और अब हुआ ऐसा है कि तमाम ताजिर तंजीमें जो हैं अपने ख़िलाफ़ इस जुल्म के लिए आवाज़ बुलंद करने का आगाज़ कर दिया है और एक मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ किस्म के व्यूज़ सुनने में आ रहे हैं। तो इसी सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और ये प्रोग्राम भी हमारा इसी सिलसिले की कड़ी समझा जाए। और आज हमारे साथ स्टूडियो में मुमताज़ ताजिर रहनुमा हैं और यकीनी तौर पे किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुमताज़ तज्ज़ियाकार हैं, कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलर एसोसिएशन से इनका ताल्लुक है, शोला बयां मुकर्रर हैं जनाब जावेद सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई। बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। नाज़रीन, टेलीफोन लाइन पर भी हमें जो भी दस्तयाब ताजिर रहनुमा होंगे हम उनसे भी आपकी बात कराएंगे, लेकिन आगाज़ करते हैं मोहतरम जावेद सिद्दीकी साहब से। जावेद साहब, ये अचानक ऐसा क्या हो गया कि एक अरसे तक तो तमाम ताजिर तंजीमें सोती रहीं, इनको किसी को ये होश नहीं रहा, जैसे पिछले प्रोग्राम में भी हमने बात की थी कि हुकूमतें, ख्वाह वो चुपकलिश हो मरकज की या सूबाई, किसी करवट ये ऊंट बैठ नहीं रहा कि कोई कहता है किस दिन छुट्टी करनी है, कोई किस दिन छुट्टी करनी है। कोरोना जो है वो 5 दिन छुट्टी पर होता है, फिर 2 दिन जो है वो आवाम छुट्टी पर चली जाती है, ताजिर छुट्टियों पर चले जाते हैं। तो इस तरीके से मामला चल रहे हैं, तो ये चलेगा कब तक? इस पे हमने एक सवाल उठाए थे और इस पे कई ताजिर रहनुमाओं ने अपने आप क्या कहते हैं कि सबसे पहले तो ये बताइए कि अब तक जो हुआ वो कुछ ज्यादती नहीं ताजिरों के साथ? देखें, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया और मैं अपनी बात का आगाज़ इस तरह करूँगा कि बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। देखिए, आपने कहा कि ताजिर तंजीमें सो रही थी, वो सो नहीं रही थी सर, वो सब्र कर रही थी, क्योंकि सोने में सब्र करने में बहुत फ़र्क है। हम कारोबारी लोग हैं, हमारा सियासत से कोई कंसर्न नहीं है, मगर जब एक चीज़ को आप जितनी चीज़ों को दबाएंगे ना, वो चीज़ें उतनी ज़्यादा उभरती हैं। ये कुदरती अमल है, ठीक है ना। जहाँ पे जुल्म होगी, जहाँ पे ज़्यादती होगी, वहाँ पे उसके खिलाफ आवाज़ भी फिर उठेगी। हमारा हुकूमत सिंध से कोई तजाद नहीं है, हम कारोबारी लोग हैं। हमने बड़ी मुअद्दबाना गुजारिशें की कि जनाब आप हमें कारोबार करने दें। आप कहते हैं कि सिंध धरती माँ है, हमारी भी धरती माँ है भाई, हम भी सिंध के बेटे हैं, सपूते कराची हैं। आपने कराची और हैदराबाद के लिए अलग नोटिफिकेशन जारी कर दिया, मतलब अलग कर दिया, इंटीरियर को आपने अलग कर दिया, ये कहाँ का इंसाफ है? आपने ताजिरों को कहा कि हम आपके साथ खड़े हैं, हमने बोला हम भी आपके साथ खड़े हैं। हमने कहा आप दुकानें खोलने दें, आपने कहा एसओपी पे अमल करें, हमने आपको पूरी एसओपी पे अमल कराई। आपने कहा जी अब एक काम करें, एसओपी पे तो आप अमल कर रहे हैं, अब साथ साथ आप ये करें कि वैक्सीनेशन करा दें। 86% इस वक्त शहर कराची में सबसे ज्यादा रेशियो है वैक्सीनेशन होने का। हमने अपने कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलरशिप के अंदर भी वैक्सीनेशन कैंप लगवाए, 7 डे हॉस्पिटल में हमने अपने बंदे डिप्यूट किए, एक्सपो के अंदर हमारे बंदे डिप्यूट हैं। और ये सिर्फ में कराची की पूरे तमाम ताजिर तंजीमों ने इस पर लब्बैक कहा और अपने अपनी कैपेसिटी में अपनी मार्केटों में कैंप्स लगाए ताकि इनके मेंबरान और जो भी वहां पे कस्टमर्स आ रहे हैं उनके लिए भी आसानियां पैदा हो जाए। ऐसी बात है जी, बिल्कुल। अब रिपोर्ट के मुताबिक 86% ताजिरों ने लगा लिया। देखिए, ताजिर आपसे मांग क्या रहा है, आप ये तो सोचें ना। आपने क्या दिया आज तक ताजिरों को? आपने वादा किया कि बिला सूदी कर्जे देंगे, मगर वो वादे ही क्या जो वफा हो जाए, बहुत माजरत के साथ, ठीक है ना, आज तक कभी वफा नहीं किया। शहर कराची के ताजिर और शहर कराची के आवाम को आज तक मिला है तो झूठे वादे, झूठे दिलासे और झूठी तसल्लियां, इसके अलावा और कुछ नहीं मिला, ठीक है ना। ताजिर ने कहा कि जी जुम्मे के दिन छुट्टी बंद कर दें, खत्म कर दें। आप देखें, हमारी मुल्क की मईशत इतनी स्ट्रांग नहीं है, हमारा मुल्क इतना इन चीजों का मुतहम्मिल नहीं है कि हम 2-2 छुट्टियां करते रहें और टाइमिंग भी शॉर्ट करें। जो खत्म करने की बात करें, यहाँ हुकूमत का मौक़िफ़ तो ये होता है कि ये हम अवाम की सहूलत और अवाम की फलाह के लिए काम कर रहे हैं कि अगर किसी वजह से इन मार्केटों के रश की वजह से अगर कोरोना ज्यादा फैलने लगा तो इसको फिर कौन संभालेगा? रश चले जी, मैं आपकी बात को बड़ी करता हूं, आपकी बात की तायद करता हूं। आप
किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज के करंट जलसे देख लें, आप सेमिनार्स देख लें, ठीक है, चाहे उसमें हमारे सीएम साहब हों, चाहे हमारी दूसरी अदर पॉलिटिकल पार्टीज हों, क्या उनके लिए कोई एसओपी नहीं है? क्या उनके यहाँ कोई कोरोना इन नहीं होता? कोरोना इन गरीब ताजिर की दुकान पे जो बेचारा 10 बाय 10 की दुकान में बैठा हुआ है, एक उसका बेचारा एम्प्लॉई स्टाफ और एक वो खुद काम कर रहा है, तो उसकी दुकान पे जो है कोरोना ने अटैक करना है, और ये कोरोना का गवर्नमेंट ऑफ सिंध के साथ मुआहिदा है कि मैं जाऊंगा तो वहां जाऊंगा, इसके अलावा कहीं नहीं जाऊंगा। बिल्कुल, यानी कि जलसे जुलूसों में कोरोना नहीं आता, कोई नहीं आता, फ्री जलसे जुलूस होते हैं। ठीक तो देखिए ना, तो जो ताजिर 70% रेवेन्यू जनरेट करके दे रहा है शहर कराची, 92% गवर्नमेंट ऑफ सिंध को दे रहे हैं हम यार। तो इस तरह ताजिरों के साथ सुतेली माँ जैसा सलूक करना, बल्कि सुतेली माँ भी अब परेशान हो गई है कि यार मुझे क्यों बदनाम कर रहे हो खामखाई में सुतेली माँ। तो ये ज्यादती है, ये जुल्म है, और जनाब अगर आप फिरौन बनने की कोशिश करेंगे तो मूसा आएगा, तो मूसा इस अवाम की शक्ल में आएगा। अच्छा, अब एक पिछले प्रोग्राम में भी हमारे इस किस्म का एक सवाल उठ गया था कि क्या अब ये मुंह को, जब आदमखोर को मुंह पे खून लग जाता है, क्या अब पता चल गया कि यार ये तो एक बड़ी इनकम का जरिया है कि एक दिन बंद कराएंगे तो बहुत सारे छोटे छोटे पॉकेट्स में बहुत सारी चीजें खुली रखती हैं, उन खुली रखने वालों से एक माहाना या हफ्तावारी जो है वो आमदनी का जरिया बन गया है, और करोड़ों अरबों रुपया सिर्फ कराची से एक दिन की जो है रिलैक्सेशन, अंडर टेबल रिलैक्सेशन जिसे कहते हैं, वो देने के लिए करोड़ों रुपए इकट्ठा किया जाता है। देखिए, अगर ये फंड जो हुकूमत के वक्त के खजाने में चले जाते तो दुख नहीं होता, मगर जो अंडर द टेबल की बात है वो आप माशाल्लाह आपने खुद ही कह दी है, तो मैं क्या कहूँ। तो मसला ये है कि इनको फायदा है, 5-8 बजे के बाद जो है वो डिफरेंट टोलियों की शक्ल में आ जाते हैं जी, और 5 मिनट या 10 मिनट जो है अगर कोई किसी दुकानदार किसी भी वजह से बंद नहीं कर पाता है, तो खुदा ना खासा भाई वो चरस हेरोइन थोड़ी बेच रहा है, वो क्या कर रहा है, वो कारोबार कर रहा है, वो रिस्क हलाल कमा रहा है। आप क्या करें, मेरा आपसे सवाल है। क्या हमारे सीएम साहब का कहना है इंतहाई माजरत के साथ कि कोई कोरोना से मैं किसी को मरने नहीं दूंगा, चाहे वो बंदा भूख से मर जाए, चाहे वो अफलास से मर जाए, चाहे वो रोड एक्सीडेंट में मर जाए, या चाहे वो तूफानी बारिशों की वजह से मर जाए। आप देख लें इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या हालत है। बिल्कुल, मुझे बताएं क्या काम हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर पे। आप 14 साल से हुकूमत सिंध गवर्नमेंट आपकी है, 14 साल से इस वक्त आपने कितने अस्पताल कायम किए कराची के अंदर, मुझे बताएं। और इन्होंने नहीं, बल्कि वो जो बड़े बड़े चंदा लेने वाले लोग हैं ना, बड़े बड़े नाम हैं, उन्होंने भी अरबों खरबों रुपए का चंदा कराची से लेके गए। मैं कहता हूं जी बिल्कुल करें, मगर वो लगाएं तो सही। आज कितने वैक्सीनेशन सेंटर उन्होंने कायम किए लोगों के लिए, कितने हॉस्पिटल्स कायम किए। जब कराची के लोगों को जरूरत थी तो वो कराची का ही पैसा वो कहीं और इस्तेमाल कर रहे हैं, तो बड़े दुख और शर्म की बात है ये। देखें इनके पास ये एक्सपो सेंटर रह गया है कि अगर किसी को आपने, जहां एक्सपो सेंटर का मकाम ये होता है, दुनिया भर में एक्सपो सेंटर्स का नाज़रीन मकाम ये होता है कि यहाँ पे हमारी प्रोडक्ट्स, हमारी मसनूआत की तशहीर की जाती है। यहाँ पे हम कभी टीके लगाना शुरू कर देते हैं, कहाँ यहाँ हम, यानी कि हुकूमत इन एक्सपो सेंटर्स को भी, ये तो उन जगहों पर होता है जहाँ हंगामी हालात हो, जहाँ खुदा न खासा जलजला या सैलाब आ चुका हो, वहाँ ऐसी जगहों को इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन हमारे पास ऐसी प्रोमिनेंट जगह भी नहीं है कि अगर आपके पास इमरजेंसी हो जाए, आम हालात में किसी इमरजेंसी के लिए हमको ऐसी जगहों को इस्तेमाल कर सके। पर रह दे के हमारे पास एक्सपो सेंटर ही रह गया है, यहीं पर हम ये सारी कार्रवाइयाँ। अच्छा, एक और नुक्ता जो है वो इस पे कि ताजिर तंजीमें जो हैं वो क्यों खामोश रही? एक अरसे से तवातुर के साथ ही इनके साथ जुल्म होता है। जनाब आला, ताजिर काम करता है तो टैक्स देता है, और टैक्स देता है तो ये मुल्क चलता है, ये ना भूलें। तो ये मेहनत का नतीजा है कि जो मुल्क की मईशत जो है वो तेजी की तरफ गामजन करता है। अब आपने कहा कि ताजिर सो रहा था, मेरे भाई ताजिर कभी नहीं सोया। जब भी हम जाते, जब भी एशियन जाती या कराची इलेक्ट्रॉनिक एशियन के प्रेसिडेंट रिजवान हसन साहब जाते, या उनका वफ्द जाता है, या तमाम ताजिर तंजीमों के लीडरान जाते, उन्हें यह कहा जाता सर हम आपको बिल्कुल खुशखबरी सुनाएंगे, हम आपको अच्छी नवी सुनाएंगे। और जैसे ये लोग खुश होकर बेचारे सिंध गवर्नमेंट की तरफ बोलते हैं हाँ जी वी आर वेरी ग्रेटफुल टू यू, अगले दिन उसके अपोजिट कोई ना कोई नोटिफिकेशन आ जाता है। तो ये सब क्या है सर? जब आपके पास इख्तियारात नहीं है तो आप क्यों बुलाते हैं ताजिर लीडरों को? ताजिर बेचारा कोई सियासतदान तो है नहीं, वो आपकी बातों पे सिवाय भरोसा करने के अलावा और क्या कर सकता है? ताजिर तंजीरों पे इल्जाम ये भी लगाया जाता है कि वो जाते हैं, मिलते हैं, एक फोटो सेशन होता है, कभी चीफ मिनिस्टर से मिल लिए, कभी कमिश्नर साहब से मिल लिए, कभी और असिस्टेंट कमिश्नर से मिल लिए। मतलब ये सब हो तो गया, जब इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रही तो तवातुर के साथ ये चीजें सामने आती चली गई कि शायद ये फोटो, एक इमेज क्रिएट होना शुरू हो गया ताजिर तंजीमों का कि ये सिर्फ, यानी कि आप किसी भी मार्केटों में चले जाइए तो एक नेगेटिव इंपैक्ट आना शुरू हुआ। अब जो हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, जो ताजिर तंजीमों ने करना शुरू किया है उस पर मैं बात करूंगा आपसे, लेकिन
अब तक का जो है ना वो बड़ा मॉरल डाउन हुआ इन सब चीजों में ताजिर तंजीमों की खामोशी की वजह से। क्या आप समझते हैं कि फोटो सेशन भी बहुत जरूरी होता है? देखिए, फोटो सेशन की बात नहीं है, बात ये है कि आप जब किसी भी वुज़रा से मिलने जाते हैं या मिनिस्टर से मिलने जाते हैं तो आप फोटो सेशन लाजमी, एक उनके अपना भी एक प्रेस रिलीज होती है, वो अपने लिए भी करते हैं, तो आप सिर्फ इसको ताजिर बादरी से क्यों करते हैं? हाँ, मगर एक बात की मैं आपके यहाँ तायद कर दूंगा कि देखिए, हुकूमत की हमेशा से पॉलिसी रही है कि डिवाइड एंड रूल, ठीक है ना। वो उन नाम नेहाद ताजिरों को खुदारा ना बुलाएं जिनको कोई गली मोहल्ले में नहीं जानता, आप उनको बुलाएं जो शहर कराची के स्टेक होल्डर हैं। आपको स्टेक होल्डर हैं, जाएं आप जाके देखें, भूख हड़ताली कैंप लगा हुआ, आपको पूरे कराची की ताजिर बरादरी कैंप की तरफ में आता हूं। ये कैंप बड़ा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है कि अब ताजिरों की न सिर्फ ये कि ताजिर एक्टिव हुए हैं बल्कि एक्स्ट्रा एक्टिव, और एक्टिव भी ऐसे कि यानी कि पहला ही जो उन्होंने एक जवाबी हमला जिसे मैं कहूंगा हुकूमतों की ज्यादतियों के खिलाफ, कि एक भूख हड़ताली कैंप। और आज की न्यूज कुछ और है। आज की न्यूज शायद आप ही ब्रेक करेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा कि शायद अब आप लोगों का एक मार्च, खास सिमत में आप लोग मार्च भी करने वाले हैं। पहले तो ये बताएं, भूख हड़ताली कैंप का आपका ये तजुर्बा और आपकी तमाम ताजिर तंजीमों का इत्तेहाद कैसे नजर आया उसमें आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, सब यूनाइटेड हैं। आप जाके देखें, मीडिया जो है वो माशाल्लाह से हमारा खासकर ताजिरों के मामले में बड़ा एक्टिव हो जाता है। रात को 2 बजे भी आया, सुबह 4 बजे भी आया, और सारा दिन तो था ही, और सिर्फ ये देखने आया कि ताजिर बरादरी के लोग बैठे हैं या नहीं बैठे। तो फिर बाद में उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया कि वाकई अब जो यूनाइटेड हुए माशाल्लाह मुत्तहद हैं। और सबसे बड़ी बात उनका ये ख्याल था कि कल रात की जो ज़ोरदार किस्म की बारिश हुई है, और हकीकत ये कैंप के अंदर पानी ही पानी था, मगर बात यह कि ये पानी कुछ या इस चीज़ें कि हमारा हौसला पस्त नहीं कर सकती जनाब। मैंने कहा ना कि अब तोप चले या आंधी आए, हमने यहाँ से जीत के जाना है। हम बैठे इसलिए हैं कि खुदारा हमारी किसी से दुश्मनी नहीं है। हुसैन गवर्नमेंट क्या, हम भी हामी हैं भाई, हम किसी के भी खिलाफ नहीं, हम लड़ाई झगड़े की बात नहीं करते। अभी तक कोई एक पत्ता टूटा, एक गमला टूटा? मुतालबा क्या है आपका? अभी तक ये समझ नहीं आया किसी को कि आप क्या चाह रहे हैं, मतलब आपने क्या चार्टर ऑफ डिमांड क्या रखा? सर, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने, जाने ना जाने सिंध गवर्नमेंट ही ना जाने, बाग तो सारा जाने। मुतालबा कुछ नहीं है भाई, सिर्फ छोटा सा मुतालबा है हमारा, रिक्वेस्ट है, 8 बजे की टाइमिंग को रात 10 बजे कर दें। जी जी, ठीक है, और जुम्मे की छुट्टी खत्म कर दें, ताकि जो कारोबार जो रुक रहा है, मईशत का पहिया रुक रहा है, वो ना रुके, और डेट्स इट। क्या यानी कि जिस तरह से कोरोना से पहले के हालात थे, आप उन हालात की तरफ वापस जाना चाहते हैं? वापस जाए। और दूसरी बात, आपने पूरे इंटीरियर तो खोल दिया है सर। आप क्या कराची और हैदराबाद को अलग करने की बात कर रहे हैं क्या? आपने तो खुद अलग कर दिया। यहां कुछ और कानून, यहां कुछ और कानून, ये कहां का इंसाफ है? आए आप वैक्सीनेशन की बात करते हैं, मैं आपसे सवाल करता हूं हुकूमत वक्त से कि कितने परसेंट इंटीरियर की, आपकी अपनी रिपोर्ट देख लें। आपकी अपनी रिपोर्ट के मुताबिक 86% शहर कराची के ताजिर और आवाम जो है करा चुकी है। तो जहां वैक्सीनेशन सबसे ज्यादा हो रही है, जहां एसओपी पे अमल ज्यादा से ज्यादा किया जा रहा है, वहां पे आप बंद कर रहे हैं। जहां पे जो कुछ भी नहीं है वहां पे सही आने गलती जी गुंजाइश को ना हल बाबा हल, ये क्या चीज है सर? नाज़रीन, इस बड़ी अहम बात पर मैं वक्फे की तरफ जाऊंगा। मुझे इशारा दिया जा रहा है कि वक्फा भी लेना है। तो सिंध गवर्नमेंट का ये डबल जो है ना फेस जो है ना, शायद अब ताजिरों की समझ में आया है कि ये बेहतर नहीं है। अब तक का जो सब्र जो है ना, जिसे कहते हैं ना सब्र का पैमाना लबरेज हो जाना, और अब ताजिर जो है ना बिफर गए हैं और उनका सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। अब वो किसी ऐसी बात को, कमिटमेंट को लॉलीपॉप ही समझेंगे जब तक कि वो लिटन शक्ल में और अमली तौर पर सामने ना आए। तो इस पे मजीद हमारे ताजिर रहनुमाओं से भी बात करेंगे, रहिए हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। वक्फे के बाद टॉप स्टोरी में आपका मेजबान अल्ताफ यानी दोबारा से हाजिर। और मैंने आपसे कहा था वक्फे से पहले कि अब मैं बात कराऊंगा आपसे उन लोगों की जो ताजिर रहनुमा हैं और ताजिर अंजुमनों के जो है ना करता धरता हैं। इस वक्त मेरे साथ रेस्टोरेंट एसोसिएशन कराची, ऑल कराची रेस्टोरेंट एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी
जनाब फैजान रावत साहब मौजूद हैं और बड़े एक्टिव हैं, शोला बयां मुकर्रिर भी हैं और यकीनी तौर पर अपनी बात को मनवाने का भरपूर सलीका भी रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम फैजान साहब। वालेकुम अस्सलाम। फैजान साहब, पहले सवाल तो मैं यकीनी तौर पे आप सबसे ये पूछूंगा कि रेस्टोरेंट इंडस्ट्री कम हो गई, जिस तरह दीगर इंडस्ट्रीज, हमारी एजुकेशन इंडस्ट्री हो गई, हमारे ताजिर, छोटे ताजिर हो गए, क्या यही हाल है रेस्टोरेंट इंडस्ट्री का भी? औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, रेस्टोरेंट इंडस्ट्री, शादी हॉल इंडस्ट्री और स्कूल की जो लोग स्कूल से वाबस्ता है, वो पिछले 18 महीने से डायरेक्टली हिट हुए हैं और बाकी तमाम इंडस्ट्री कुछ ना कुछ खुली हुई है, कुछ ना कुछ गैप मिला हुआ है, काम कर रहे हैं, तरीके से कर रहे हैं। बल्कि मैं तो ये बोलूंगा 90% वो लोग तो उनके काम हो रहे हैं, सिवाय रेस्टोरेंट के। रेस्टोरेंट के अंदर भी एक बहुत बड़ा शोबा है डाइनिंग का, जिसको पहले दिन से लेकर आज तक खोला ही नहीं गया। शादी हॉल में इंडोर मार्केट है, इंडोर शादी हॉल है, वो भी नहीं खोले गए और स्कूल्स का हाल तो आपके सामने ही है। अच्छा, बीच में कभी कभी ये 10-15 दिन के लिए खुले जरूर हैं, लेकिन उसको खुला नहीं बोलते। उसमें होता ये है कि हमारा जो स्टाफ है ज्यादातर पूरे पाकिस्तान से बिलोंग करता है, तो हम अपने स्टाफ को कराची बुला लेते हैं, मतलब 60% ऑफ द स्टाफ होता है हमारा गैर मुकामी, तो हम उसको वहां से बुला लेते हैं, टिकट देते हैं या ट्रांसपोर्ट में लाते हैं, कुछ भी करते हैं, उसको रखते हैं यहाँ पर, उसको एकोमोडेशन भी देते हैं, सारी चीज देते हैं। अब आप एक बात बताएं, एक हफ्ते के लिए खुलता है, 8वें दिन बोल दिया जाता है कि बंद करेंगे, तो हमारे लिए तो वो सारा स्टाफ 1 महीने के लिए वहां पर आ गया। अब उसको वापस भेजना, लेके जाना, हम लोग तो दोनों तरफ से बहुत जबरदस्त तरीके से पूछे। ठीक है, कोरोना की एग्जिस्टेंस हम मानते हैं, हमने 18 महीने गवर्नमेंट के हर नोटिफिकेशन की मनोअन तस्लीम किया। हमारी मार्केटों ने, जो मार्केट वाले आपके पास बैठे होंगे, इन्होंने बेचारों ने ईद पे भी बंद किया, मतलब पिछली बकरा ईद ले लें, पिछली ईद मीठी ईद ले लें, रमजान का एंड ले लें, उसके बाद अभी जो ईद गुजरी है ये सब बंद रहा। ये इनके बोनसेस के सीजन होते हैं, तो हम तो गवर्नमेंट के साथ हर लेवल पे। फैजान साहब, ये मेरा सवाल भी ये है कि आपने गवर्नमेंट की हर ख्वाहिश को, हर मैं कहूंगा जुल्म को मनोहन तस्लीम करते गए। क्या यही वजह नहीं है कि अब जो है वो समझ बैठे हैं कि अब ताजिर या जो भी काम करने वाले लोग हैं, अब शायद वो ज्यादा बोलेंगे नहीं, तो हम बोल नहीं रहे और वो कुछ कर नहीं रहे हमारे लिए? देखिए, हमने 2-2.5 महीने में बहुत बोला और बोलने के बाद हमको बहुत ज्यादा फायदा भी हुआ, ऐसा नहीं है। देखिए, कोरोना से पहले भी टेक अवे डिलीवरी 24 आवर्स ऑन नहीं था, हमने 24 आवर्स टेक अवे डिलीवरी अपने रेस्टोरेंट इंडस्ट्री में ऑन कराया, हमने डाइन आउट ऑन कराया। हमें पास डाइन आउट का इस वक्त 10 बजे तक का आपका टाइम है, लेकिन हमसे ये 2-2.5 घंटे हमें रेस्टोरेंट बंद करने में लगते हैं, वो भी हमें इन्होंने टाइम दिया हुआ है कि 10 बजे आप आखिरी कस्टमर लें, फिर 2-2.5 घंटे में आप उसको आराम से क्लोजर की तरफ जाएं। तो हमारे साथ तो इनके हर लेवल पे बातचीत है, हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डीसी कॉपरेट कर रहे हैं, कमिश्नर कॉपरेट कर रहे हैं। और अभी जो डाइनिंग का मसला है वो एनसीओसी का मसला है, एनसीओसी वहां से डाइनिंग खोलेगा, ये लोग भी खोल देंगे। हम तो देखिए बातचीत करने वाले लोग हैं, हम तो मेजबान लोग हैं, रेस्टोरेंट वाले हैं। अगर हमारे यहाँ भी खाना खा के थोड़ी सी वो ऊपर नीचे की बात कर देते हैं तो हम तो उसको फ्री खाना खिला देते हैं। तो हम लोग तो ये जो एजिटेशन है, इन चीजों के खिलाफ होते हैं। एजिटेशन का एक तरीकाकार होता है, और देखें ये एजिटेशन एक बंद मुट्ठी है, अगर ये खुल गई तो फिर ना वो आपकी रहती है ना किसी की रहती है। मेरा अगला सवाल फैजान साहब, अभी हमारे कुछ नाम लिहाज ताजिर जो है वो बंद गली में उन्होंने बड़े बड़े ताजिरों को फंसा दिया है। मैं रिजवान साहब की बड़ी दिल से इज्जत करता हूँ, हकीम शाह की दिल से इज्जत करता हूँ, राना रईस की दिल से इज्जत करता हूँ। ये 3 आदमी को तीन जो है ना तजुर्बेकार और कैसेट चमकाने वाले लोगों ने, और आप ये समझ लें जिनकी दुकानें भी नहीं है, ये इस्माइल लेलपुरिया की कौन सी दुकान है, ये मुझे बताएं, ये कौन है, जमील पराचा, ये किसकी कौन सी दुकान है, और ये सचिन गोपलानी, ये इस तरह के लोग हैं, अभी चैम्बर को आड़े हाथों ले रहे हैं। देखिए, चैम्बर में मरहूम, देखिए जब कोई इंतकाल कर जाता है ना, तो उसकी वैसी इंसान इज्जत कर लेता है कि नहीं यार ये अल्लाह के घर चला गया। उन्होंने कल एक बयान दिया है इनके खिलाफ, सिराज कासिम तेली साहब के खिलाफ। ये होते कौन है सिराज कासिम तेली के खिलाफ बोलने वाले? ये तो आसमान पे थूक फेंकने वाली बात है। इस्माइल लेलपुरिया से पूछे तुम्हारी दुकान कौन सी है, तुम्हारा कौन सा? फिर मैं इसके हल की तरफ आते हैं ना। हल अगर ये नहीं है कि आपने एजिटेशन नहीं करनी, ये बकौल आपके, ठीक है, बंद मुट्ठी है, खुल जाए, बेहतर ये है कि ऑप्शंस को इस्तेमाल करना चाहिए। यही आपका कहना है कि हम स्टेप बाय स्टेप ऑप्शन, डायरेक्ट ही आखिरी ऑप्शन का इस्तेमाल नहीं किया जाता, यही मेरा ख्याल करना चाहिए। तो करना क्या चाहिए, आप इसका हल तो बताएं। देखिए, मेरी बात सुने, ये भूख हड़ताल है, भूख हड़ताल में इस वक्त हो गए 2 दिन और 6 घंटे, तो इनमें से कोई ड्रिप किसी को क्यों नहीं लगी, कोई चकरा के गिर क्यों नहीं गया? जब 2 नंबर काम करेंगे, मेरी बात सुने ना, जब ताजिर 2 नंबर काम करेंगे, 2 नंबर भूख हड़ताल करेंगे, तो भाई कौन सुनेगा? ठीक है,
تو یہ تو کام ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. آپ نے مشورہ کس سے کیا بیٹھنے سے؟ فیضان بھائی ایک منٹ, بالکل آپ کی بات میں پوری سنوں گا. میرے ساتھ یہاں بیٹھے ہیں, میں صرف اتنا پوچھ لوں کہ کیا اس بھوک ہڑتال میں جاوید صاحب کیا پانی پینے کی اجازت ہوتی ہے یا پانی بھی نہیں پیتے آپ لوگ؟ فیضان بھائی بہت بہت شکریہ, آپ کا موقع بڑے غور سے سنا میں نے. آپ نے کہا کہ کسی کو ڈریپ نہیں لگی, کوئی چکرا کے نہیں گرا, تو کل بھی جو ہے 3 لوگ جن میں سے ایک کو تو اسی وقت ہاسپٹل لے کے جایا گیا. یار ان کو میں جانتا ہوں, بات کرتے ہیں سر. نہیں فیضان بھائی, آپ کی باری آپ بات کہہ رہے ہیں تو بات سننے کا بھی حوصلہ رکھیں سر. بات دیکھیں آپ کے گھر میں بیٹھے ہوئے 4 آدمی کے اوپر نہیں ہے سر, یہ 4 آدمی نہیں ہے, یہ پورے شہر کراچی کی تاجر برادری ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کون سے 4 آدمی ہیں. آپ کس 4 آدمی کی بات کر رہے ہیں مجھے بتائیں. آپ بھی تو پہلے دن ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ نے دوسرے دن یو ٹرن مار لیا یار. یہ تاجر برادری کیوں نہیں اطاعت کرتی؟ دیکھیں بات یہ ہے ایسے نہیں ہوتا. فیضان صاحب میرا اگلا سوال آپ سے کہ آپ پہلا دن بقول جاوید صاحب کے اور آپ اس کا پارٹ رہے اور اس سے پہلے بھی رہے, جب بھی تاجر انجمنیں ملتی رہی ہیں وہ ریسٹورنٹ ایسوسیشن کو ساتھ ملانے کی کوشش کرتی رہی ہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ ابھی یہ تصدیق کر لیں, ہم ادارے جیسی کے لیے گئے تھے اور کبھی ہم اس کا پارٹ نہیں رہے. ٹھیک ہے, سوائے ایک پریس کانفرنس کے شروع میں میں گیا تھا دیکھنے کے لیے, جب میں نے ان تاجروں کی عقل و فہم دیکھی نا تو پھر میں نے کہا یہ تاجر نمائندے ہی نہیں ہے. دیکھیں میں رضوان خان صاحب کی عزت کرتا ہوں, میں جاوید بھائی کی بھی عزت کرتا ہوں, یہ بہت سمجھدار آدمی ہے. لیکن اس وقت یہ لوگ جو 2-4 لوگوں کے ہاتھ میں استعمال ہو رہے ہیں نا, یہ تھوڑا سا غلط ہو رہا ہے. جاوید سمجھدار آدمی ہے یار. یہ جو ہمارے اس کے حل کی طرف ہمارا رنگ اتنا کچا نہیں ہے کہ کسی کے آنے سے جو ہے فوری طور پر اتر جائے. ٹھیک ہے سر, ایسا بالکل نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے آپ میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں, آپ میرے سینئر ہیں, آپ میرے دوست ہیں. بات یہ آپ لوگ 18ویں ترمیم میں شامل رہے, آپ ان کو اپنے کیمپوں میں بلا رہے ہیں. تھوڑا تو خیال کریں, 18ویں ترمیم کے بعد آپ کو سندھ گورنمنٹ سے سر ہم نے ہر اس بندے کو دعوت دی ہے. مجھے بات بتائیں, آپ نے کہا کہ سندھ گورنمنٹ آپ کہہ رہے ہیں نا کہ دیکھیں ہم کسی کے خلاف نہیں بیٹھے سر, نہ ہمارا کوئی ایجنڈا, نہ ہم کسی کے خلاف بیٹھیں گے کبھی. ٹھیک ہے, ہم تاجر برادری کے لوگ ہیں, ہمارے کسی سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہم نے کیا مانگا حکومت سے, ہم نے کیا مانگا حکومت سے؟ سر ایک منٹ مانگا, ہم نے یہی کہا نا 8 بجے سے 10 بجے تک کی ٹائمنگ کر دو اور 1 دن چھوڑ دو. ایک صوبے کے اندر 2 قانون, آپ اس بات کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے سر؟ فیضان صاحب یہاں پہ ایک ایلیگیشن ریسٹورنٹ ایسوسیشن پہ لگتا ہے کہ آپ پرو سندھ گورنمنٹ ہیں اور آپ کوشش کرتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو. کیا آپ پر یہ الزام صحیح ہے؟ اس کا جواب لے لیں. جی 18ویں ترمیم کے تحت 95% اختیارات صوبائی گورنمنٹ کے پاس. میرے اسٹیٹمنٹ آپ چیک کریں گے, ابھی بھی اخبار چیک کریں گے, میں سندھ گورنمنٹ کے خلاف کھول کے بات کرتا ہوں کہ جی آپ نے ڈسکریمنیشن کا لا دیا. یہ سب سے پہلے میں نے بولا, یہ بعد میں تاجر کو بعد میں آیا. جس وقت یہ انہوں نے نوٹیفیکیشن دیا, سب سے پہلا بیان میرا بالکل صحیح, میں چلایا کہ بھائی ڈسکریمنیشن کا لا ہے, یہ آپ نے امتیازی سلوک کیا ہے. کیونکہ کراچی حیدرآباد کے لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ ان سے آپ وہ ریٹ رکھتے ہیں. اور دوسری چیز ایک یہ کہ پہلے آپ زبانی کلامی کہتے تھے, اب تو آپ نے کیا کیا, اس کو لکھ کے ایک نوٹیفیکیشن قرار دیجیے کہ کراچی حیدرآباد میں قانون الگ الگ ہوگا. جب قانون الگ الگ ہوگا, ساری چیزیں الگ الگ ہوگی, لوگوں میں ایک ڈسکریمنیشن کا جو آپ قانون لے کر آئے ہیں اس کی ایکسپٹنس نہیں ہے. اب دوسری طرف آ جائے, پنجاب میں بھی 15 شہر بند ہے, لیکن وہاں پر ڈسکریمنیشن نہیں ہے. کیوں نہیں ہے وہاں پر؟ وہ لوگ سمجھتے ہی نہیں ہے اس کو, کیونکہ وہ تو ان کے اپنے لوگ ہیں. یہاں کراچی حیدرآباد کا معاملہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے. جی اب سندھ گورنمنٹ کو میں آڑے ہاتھوں بھی لیتا ہوں, بات بھی کرتا ہوں ان کی محفل. آپ میری کلپ نکال لیں کیبنٹ کی, میرے جیسا کھل کے تو کوئی بات نہیں کرتا. NCOC میں کھل کے بات کرتا ہوں. یہ تو سر آپ نے بات کی ہے. فیضان صاحب آپ جس طرح سے میڈیا پہ بات کر رہے ہیں, میں ایگری کرتا ہوں کہ آپ یقینی طور پر اسی انداز سے بات کرتے ہوں گے اور اتنا ہی بولڈ بولتے ہوں گے. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ جس انداز سے آپ میڈیا پہ بات کر رہے ہیں. اب مجھے صرف یہ بتائیے کہ حل کیا ہونا چاہیے. ہم نے مٹھی کھول دی ہے تاجروں نے, اب اس کو کیسے ریورس کریں گے؟ سر حل بتا دیجیے, آخری لمحات ہیں ہمارے پاس. ابھی حل دیتا ہوں, مجھے 10 سیکنڈ اور بات کرنے دیں. یہ اب ان کے نا PTI کے فورم جس شیر زمان ان کے کیمپ میں آئے, یہ پرسوں رات کی بات ہے. ٹھیک ہے, یہ بیٹھے ہوئے تھے, تقریباً کوئی صبح سے رات ہو گئی. اب یہ سارے کے سارے 4-5 لوگ کھڑے ہو گئے اس سے ملنے کے لیے. ارے تم لوگ بھوکے ہو, بھوک ہڑتال میں بیٹھے رہو اپنی جگہ پہ, 5-6 کھول کے مل رہے ہیں. ارے بھائی اس طرح نہیں ہوتا ہے. مجھ سے جواب ضرور لیجیے گا. آپ اس طرح کس کے آپ آ رہے ہیں اس سے ملنے کے؟ وہ آپ کی سارے جیسی کہ آپ کے پاس آیا, آپ تو سارے کھڑے ہو گئے, بس وہ آگے ہمارا کوئی مسئلہ آ گیا, فلانا آ گیا. ارے بھائی سندھ گورنمنٹ کی کیبنٹ میں ہم بیٹھے, سندھ گورنمنٹ کے لوگوں کے ساتھ ہم ملے. آپ دیکھیں ہم کس انداز میں بات کرتے ہیں. آپ نے تو بند مٹھی کھول دی ہے. کل کو TR کا مسئلہ آئے گا, TR بند کے مسئلے تو بولے گا. سر کیا کرنا چاہیے؟ ابھی تک ہم اس پہ نہیں آئے کہ اب ہم تاجروں کو کرنا کیا چاہیے؟ سر
دیکھیں مسئلے کا حل یہ, اب تو یہ دیکھیں کچھ چیزیں سب سے اوپر گزر جاتی ہے نا. اب مجھے بتائیں گورنر راج کے نعرے کے بعد سندھ گورنمنٹ میں سے کوئی آئے گا ان سے بات کرنے کے لیے؟ گورنر تحصیل کوکلانی نے نعرہ لگایا گورنر راج کا, تو اب ان کے جواب سے تاجر کی کوئی کیا مجال ہے وہ نعرہ لگائے؟ ایک غیر آئینی انسان, آپ ایک نیشنل ٹی وی پروگرام میں بیٹھے ہوئے, نیشنل ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے, آپ مجھے بتائیں کوئی ماشاء اللہ کا نعرہ لگا سکتا ہے؟ آپ کو بتائیں مجھے گورنر راج کا نعرہ لگا سکتا ہے؟ اٹ مینس کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تاجر کسی تاجروں کو صرف اپنی تاجر سیاست کی طرف رہنا چاہیے تھا, نہ کہ یہ نیشنل پالیٹکس کی طرف جائیں. عتیق میر ان کے ساتھ نہیں ہے, عماد پونا والا ان کے ساتھ نہیں ہے, شیخ حبیب ان کے ساتھ نہیں ہے, اور تمام مارکیٹیں ان کے ساتھ نہیں ہے, رانا اکرم جیسے لوگ ان کے ساتھ نہیں ہے, عرفان لیلا ان کے ساتھ نہیں ہے, ادھر پوری مارکیٹوں میں جو بڑے بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں وہ ان کے ساتھ نہیں ہے, کراچی چیمبر ان کے ساتھ نہیں ہے, فیڈریشن ان کے ساتھ نہیں ہے. تو یہ صرف رضوان بھائی کی وجہ سے ہم تھوڑی سی عزت کر رہے تھے. آپ ان کی تو اپنی دکانیں نہیں ہے جو وہاں بیٹھے ہوئے, یہ جاوید بھائی ان کو سپورٹ نہیں کریں. جاوید بھائی اچھے آدمی ہیں. بہت شکریہ فیضان بھائی, میری بات کا جواب سنیں. بہت شکریہ. میں میرا وقت وقفے کا, اگلے وقفے کی طرف جانا چاہ رہا ہوں میں. بہت شکریہ فیضان راوت صاحب آپ کا کہ ہمارے ساتھ لائن پہ رہے. فیضان راوت صاحب جو آل کراچی ریسٹورنٹ ایسوسیشن کے روح رواں ہیں اور یقینی طور پر بڑا بولڈ بولتے ہیں, میں نے اور آپ نے ہم سب نے سنا, تو یقینی طور پر جہاں بھی جاتے ہوں گے ایسے ہی بولتے ہوں گے. جاوید صاحب آج وہ رپلائی کریں گے تاکہ میں اگلے کالر کی طرف جاؤں. فیضان بھائی, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دیکھیں میں نے پہلے بھی کہا کہ ہمارا تعلق کسی سیاست سے نہیں, ہم تاجر برادری کے لوگ ہیں. ہم نے بھوک ہڑتال کی اور ہم نے بھوک ہڑتال مجبوراً ہو کے کی, ٹھیک ہے نا. ہمیں کسی سے کوئی کنسرن نہیں تھا. اور اگر آپ کے گھر پہ کوئی مہمان آتا ہے, چاہے وہ خرم شیر زمان ہو, چاہے وہ رابطہ کمیٹی کے لوگ ہوں, چاہے وہ پی ٹی آئی کے دوست ہوں, چاہے وہ کوئی کسی بھی تنظیم کے ساتھ ہو یا جے یو آئی کا صدر ہو, تو کیا آپ ان کو گھر کے دروازے کے سامنے آ کے نہیں ملیں گے, یا آپ کو گھر کے اندر ہی ڈرائنگ روم کے کمرے سے بولیں گے جاؤ بھائی ہم نے نہیں ملنا؟ سر کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ, میرے بڑے بھائی ہیں. مہمانوں کو ہم نے ہمیشہ عزت دی ہے, اور اگر کوئی دشمن بھی ہمارے گھر پہ آ جائے تو ہم اس کو انشاءاللہ اس کے ساتھ عزت سے ملیں گے اور احترام سے ملیں گے. اور میں ان تمام دوستوں کو یہ میسج دے دینا چاہتا ہوں, خدا را واٹس ایپ کی دنیا سے باہر نکلو یار. اگر واٹس ایپ پہ جو ہے نا جنگیں جیتنی ہوتی تو شاید جو ہے نا کشمیر بھی اس وقت تک آزاد ہو چکا ہوتا. بہت شکریہ. اور جاوید صاحب نے بڑا اچھا رپلائی کر دیا ہے فیضان راوت صاحب کو. یقینی طور پر یہ تاجر انجمنوں کا اتحاد ہمیں کس طرح سے ملانا ہے, کس طرح سے وہ تمام اسٹیک ہولڈرز جو اپنی تنظیموں کے ہیں وہ رہیں گے. میرے ساتھ اس وقت لائن پر ہیں عارف جیوا صاحب. جناب سر کیسے ہیں آپ؟ آل سٹی تاجر اتحاد ایک اور اسٹیک ہولڈر ہمارے اس پوری کمپین کے, اور یقینی طور پر ہم نے ایک نعرہ بلند کیا تھا پچھلی دفعہ, جبری بندش کا قانون توڑو, اپنی دکان اور کاروبار کھولو, اور اسی سلسلے میں اب ایک موومنٹ سے کا آغاز ہو گیا ہے. کچھ تاجر تنظیمیں اس موومنٹ کے خلاف نہیں ہیں لیکن چاہتی ہیں کہ اس کا طریقہ کار سے ان کو اختلاف ہو سکتا ہے. عارف جیوا صاحب, آپ ایک آل سٹی تاجر اتحاد کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, جنرل سیکرٹری ہیں, بڑے ایکٹیو تاجر رہنما بھی ہیں, سماجی رہنما بھی ہیں. کیا کہتے ہیں کہ اس وقت کراچی کا تاجر, پہلے ان کی ایجیٹیشن جو ہو رہی ہے, ان کی بھوک ہڑتالیں, جو مظاہرے ہو رہے ہیں, ان کو چھوڑ کے یہ بتائیے آج کراچی کا تاجر, آپ چھوٹے تاجروں کے بہت قریب رہتے ہیں, کہاں دیکھتے ہیں کہ چھوٹا تاجر کس طرح سے اپنا گزر بسر کر پا رہا ہے؟ السلام علیکم. عارف جیوا آپ سے مخاطب ہوں, جنرل سیکرٹری آل سٹی تاجر اتحاد. اصل میں دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت جو واقعی جو پوزیشن ہے, جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہے, سچویشن آپ کے سامنے ہے. ہر آدمی اس وقت پریشان ہے, چاہے وہ چھوٹا تاجر ہو, بڑا تاجر ہو, انڈسٹریلسٹ ہو, یا کوئی بھی ہو اس وقت, کیونکہ اس وقت سفید پوشی برقرار رکھنا بھی بہت مشکل ہو رہا ہے. ظاہر سی بات ہے, اسٹاف کو سنبھالنا, پورے لوگوں کو لے کے چلنا, ہر آدمی پریشان ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اب چاہے وہ کوئی بھی گروپ ہو, کوئی بھی, چاہے وہ ریٹیلر ہو, ہول سیلر ہو, انڈسٹریلسٹ ہو, یعنی یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے کہ اس سناریو کے اندر تو سارے پریشان ہے. کون مجھے بتائیے, شاید ہی ناظر اگر جیسے کسی کا کام اگر چل رہا ہو, اللہ اس کو اور برکت سے, ہم تو کہتے ہیں کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن ادروائز اگر آپ دیکھیں تو 90-95% بزنس کمیونٹی آر ناؤ سفرنگ دس سچویشن کے, جو اس وقت کی جو پوزیشن چل رہی ہے اس میں بہت ہی زبردست, چاہے وہ فوڈ کی. علی بھائی, آپ مشکلات کا ذکر تو آپ نے کر دیا, اور یقینی طور پر اب اس مشکلات کے حل کی طرف اگر کچھ لوگوں نے قدم اٹھایا ہے تو کیوں آل سٹی تاجر اتحاد اس میں نظر نہیں آ رہی؟ دیکھیں اس کی اصل میں ایک بات وجہ سب سے بڑی پتہ ہے یہ کہ ہر شخص کا اپنا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے. جی. اگر ہماری جو جتنے بیٹھے ہیں وہ ہمارے بھائی, ہمارے دوست ہیں, ہمارے اپنے ہیں, کوئی مذاکرہ نہیں ہے, مگر ہمیں سمجھ تھوڑا سا نا اس کے طریقہ کار سے اختلاف ہے. دیکھیں بزنس کمیونٹی کا کام ہوتا ہے بزنس کرنا, نہ کہ قانون کو ہاتھ میں لینا. ٹھیک ہے, ہم قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے, ہم کبھی بھی اس کے خلاف نہیں جاتے, اسٹیٹ کے خلاف نہیں جایا جا سکتا. آپ اپنی بات ٹیبل پہ بیٹھ کے منوائیے, ٹیبل پہ بیٹھیں,
अपने मसाइल, ठीक है यहाँ गलती है, मैं मानता हूँ सिंध गवर्नमेंट की भी गलती है, तो बड़ा वो फर्क रखते हैं वो, जैसा अभी नया जिस हिसाब किताब किया कि इंटरव्यू सिंध में अलग टाइम होगा ये यहाँ, लेकिन गवर्नमेंट सही तरीके से समझा नहीं पाई कि एनसीओसी के तहत जहाँ पर केसेस ज्यादा होंगे वहाँ सख्ती ज्यादा होगी। एक मिसाल है, एसओपीज के ऊपर कंट्रोल किया जाएगा, ज्यादा सख्ती की जाएगी, ठीक है। अगर कहीं केसेस कम है तो चले, अगर उस इलाके को रियायत दे दी गई तो कोई मुजाहिदा नहीं है। तो ये सही तरीके से कन्वे जो है वो सिंध गवर्नमेंट भी नहीं कर पाई, या तो नंबर ऑफ फिगर्स के साथ बता दी कि कराची के देखें इतने परसेंटेज ज्यादा है, लिहाजा में सख्ती करनी पड़ रही है, जनाब मेरे को खास में इतनी परसेंटेज कम है, सपोज हमने रियायत दी हुई, एक मिसाल दे रहा हूँ मैं, वो भी नहीं कर पाए। हमारे वाले भी जो है ना भाई थोड़े जज्बात की, वो भी नहीं समझ पाए इस चीज को। तो बेहतर यही है कि मेरा अपना मशवरा ये है कि कानून को हाथ में ना लिया जाए, टेबल पे बैठ के बात की जाए, सारों को एक लूप में लिया जाए, सब एक ही प्लेटफॉर्म पे। देखें हर जगह पे धड़ेबंदियां होती हैं, चाहे वो बिजनेस कम्युनिटी हो, पॉलिटिक्स हो, या बिरादरी की सियासत क्यों ना हो, आपको मुख्तलिफ ज़हन के लोग, मुख्तलिफ मिजाज के लोग मिलते हैं, तो जाहिर सी बात है फिर उनको फेस करना पड़ता है, सफर करना पड़ता है। हमें इस तरीके कार से इख्तलाफ है, उनके कॉस्ट पे कोई इख्तलाफ नहीं है, जो काम कर रहे हैं। जीवा साहब, एक सवाल दरमियान में ही मेरे जहन में आ रहा है कि क्या डिवाइड एंड रूल का एक छोटा सा नुक्ता होता है जो दुनिया में हर जगह पे बड़ा ही कारआमद साबित होता है, तो अब ताजिर कम से कम जो मशवरा आप या और से बहुत सारे लोग दे रहे हैं कि ताजिर कम से कम मिलकर बैठ जाएं और बैठ के कहें कि हमें यूं नहीं यूं आगे चलना चाहिए, ताकि मजीद ये काम मजीद गलतियों की तरफ या एक गलत राह पर ना निकल जाए। देखो ये हो नहीं सकता। इसकी वजह पता है क्या, अगर एक बाप के अगर 4 बेटे हैं तो चारों का इख्तिलाफ होता है, जी, चारों की सोच अलग होती है। हाउ टू पॉसिबल, कैसे मुमकिन है कि जो है ना हम उनके सारों के ज़हन चेंज कर सकते हैं? ये तो खुद आदमी को खुद समझना चाहिए कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। और डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी आज से नहीं है, तो सदियों से चलती हुई आ रही है। जी बिल्कुल, तो कोई इशू नहीं है। अगर इस तरह है, हम तो कहते हैं देखें जो ताजिर कम्युनिटी के लिए इस काज के ऊपर जो भी बेहतरी के लिए जो भी कदम उठाएगा, हम उसके साथ हैं, बिल्कुल हमारा सपोर्ट उसके साथ है। हाँ ये हो सकता है हमारा इख्तलाफ ये हो सकता है कि उनके तरीकेकार से इख्तलाफ हो सकता है, उनकी बॉडी लैंग्वेज, जिस तरीके से कोई किसी के ऊपर होर्डिंग करना, किसी पे बात करना, या कोई भी इस तरह के वर्ड्स किसी और के ऊपर उछालना, मेरे ख्याल से मुनासिब है। बहुत शुक्रिया, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। बहुत शुक्रिया आरिफ जीवा साहब, बहुत शुक्रिया। और आरिफ जीवा साहब थे ऑल सिटी ताजिर इत्तेहाद के रहनुमा और जनरल सेक्रेटरी। इन्होंने बताया कि हम जो भी ताजिर तंजीमें मिलके कोई भी एजिटेशन का प्लान कर रही हैं, हमें उन ताजिर तंजीमों को सपोर्ट तो करना चाहिए, लेकिन तरीक़ेकार पे इख्तिलाफ है। मुझे लगता है कि शायद कोई कंसेंसस बिल्डअप नहीं किया गया इस किस्म के किसी भी इवेंट से पहले। तो यकीनी तौर पर ये मैं सवाल लेके वक्फे के बाद आऊंगा मोहतरम जावेद सिद्दीकी के पास कि क्यों पहले तमाम ताजिर अंजुमनों को मिला के कोई ऐसा प्लेटफॉर्म या कोई ऐसी राह दस्त नहीं तलाश कर दी गई ताकि सब तमाम ताजिर की आवाज एक बन के आगे जाती, खा वो एजिटेशन की होती या मुज़ाकरात की होती। तो बात करते हैं वक्फे के बाद नए मेहमानों से। वेलकम बैक नाज़रीन, वक्फे के बाद हाजिर हूं और इस वक्त भी एक और ताजिर अंजुमन ऑल सिंध ताजिर इत्तेहाद के रूह रवा मोहतरम काशिफ साबरानी साहब, मुमताज समाजी और कारोबारी शख्सियत है शहर कराची की, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मेरे साथ लाइन पर है। और अस्सलाम वालेकुम काशिफ साहब। जी वालेकुम सलाम। काशिफ भाई बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए हमारे पास। और मेरे साथ इस स्टूडियो में जो है वो जावेद सिद्दीकी साहब मौजूद है, कराची इलेक्ट्रॉनिक लीडर एसोसिएशन के और मुमताज ताजिर रहनुमा। पहले मैं ये पूछना चाहूंगा कि मुख्तसरन मुझे ये बताइए कि इस लॉकडाउन ने छोटे ताजिरों को खास तौर पे, गो के तमाम ही ताजिर, जो जितना बड़ा है जितना छोटा है उतना ही बड़ा उसका नुकसान हुआ है, लेकिन शायद कहीं सर्वाइवल की जंग में बड़ा ताजिर जीत गया है, छोटा ताजिर तो सर्वाइव भी नहीं कर पाया। तो आप क्या समझते हैं कि छोटे ताजिरों पर यह बम जो कोविड की सूरत में गिरा है, क्या बहुत ज्यादा तबाही नहीं मचाई उसने? बिल्कुल, सबसे पहले तो मैं आपको शुक्रिया अदा करूंगा वानी साहब। देखें बात ये है कि ये कोविड जो शुरू हुआ 18 मार्च 2020 में शुरू हुआ और लॉकडाउन की तरफ सब चले गए और उस पर भी तमाम छोटी बड़ी मार्केटें बंद करने का कहा गया। तो उसमें जाहिर बात है हमने भी सारी मार्केटें बंद की और कंडीशन फिर ये होती चली गई कि जो देने वाले थे वो लेने वाले बन गए। की वजह में ये बनी कि गवर्नमेंट की तरफ से कोई सपोर्ट, कोई किसी किस्म का कोई रिलीफ वगैरह नहीं दिया गया ताजिरों को,
جب بھی خدا سا پاکستان یا کراچی میں کوئی آفت آتی ہے، کوئی وجہ ہوتی ہے، تو اس میں سب سے پہلے تاجر، کراچی کے تاجر ریڑھ کی ہڈی کا مقام رکھتے ہیں، وہ کھڑے ہوتے ہیں. لیکن افسوس کے ساتھ ہم نے کئی میٹنگز کی گورنمنٹ سے، وزیروں سے، مشیروں سے، سی ایم صاحب سے، گورنر صاحب سے، کمشنر صاحب سے، لیکن ہر دفعہ یہی کہا گیا کہ ٹھیک ہے ہم دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے ہم کرتے ہیں، لیکن وہ ٹھیک ہی رہا، ہوا کچھ بھی نہیں. یہ ہو گیا کہ ہمیں جو ڈر تھا، جو ہماری سوچ تھی کہ اب یہ ہوگا، تو تاجروں نے خودکشیاں کی. ہمارے کئی تاجر اس چکر میں، ظاہر بات ہے جب دکانیں بند ہوں گی اور خرچے جو لوگ کہتے ہیں وہی خرچے، میں کہتا ہوں وہی خرچے نہیں ہوتے، اب سے ڈبل خرچے ہو گئے. انکم کچھ بھی ہو اور خرچے ڈبل ہو گئے، مہنگائی 300% تک بڑھ گئی 1.5-2 سالوں میں. کاشف میں بڑے اچھے سے ڈسکرائب کیا آپ نے کہ ان 18 ماہ 2 سال کے اندر جن پریشانیوں سے تاجر گزرے ہیں اور جس انداز سے حکومت کا ان کے ساتھ رابطہ رہا، حکومت نے کتنا ان کو سپورٹ کیا، یہ سب بھی ہمارے سامنے. اب ان سب ناانصافیوں اور ظلم کے خلاف کچھ لوگ کھڑے ہوئے، انہوں نے ایک پلان کر لیا. مجھے نہیں پتا کہ اس میں کنسنسس کا کیا حصہ رہا، یہ میں جاوید صدیقی صاحب سے ضرور پوچھوں گا. مجھے یہ بتائیے کہ آج آل سندھ تاجر اتحاد ان تاجر انجمنوں کے ساتھ جنہوں نے یہ پلیٹ فارم بنایا ہے اور جو حکومتوں سے مذاکرات سے حد سے آگے نکل کے آپ ایجیٹیشن کی طرف آئے، کیا کہتے ہیں آپ اس قسم کی سیاست کو؟ دیکھیں تو ہونا چاہیے امپلیمنٹ، دیکھیں مطالبات تو ہونی بھی چاہیے، پروٹیسٹ بھی کرنا چاہیے. میں تو یہ کہتا ہوں باہر دیکھیں ہر جگہ، یہ پوری ورلڈ وائڈ ہے. اگر کرونا کی وبا ہے تو پوری دنیا کے اندر ہے. بعض ایسے ممالک نے 24 گھنٹے اپنا کاروبار کھول لیا، اس میں سعودیہ اور دبئی اور دیگر ممالک شامل ہیں. تو کیا کراچی اور پاکستان میں ایسا نہیں ہو سکتا؟ ابھی اب نئے ان کے نوٹیفیکیشن دیکھیے، ہم تو کچھ بھی نہیں کہہ رہے تھے نا، 8 بجے کا جو ٹائم تھا تو ہم تو اس میں سب خوش تھے، لیکن جان بوجھ کے دوبارہ جو ہے سندھ حکومت نے، پاکستان پیپلز پارٹی نے تاجروں کے ساتھ ایک مذاق کیا ہے کہ کراچی اور حیدرآباد کے لیے رات 8 بجے اور دیگر جو شہروں کے لیے رات 10 بجے تک کاروبار کھلا رہے گا، اور جمعے کی چھٹی وہاں پہ ختم کر دی. کاشف صاحب یہی میرے خیال سے وہ نقطہ آغاز بنا ہے کہ آپ نے ایک ڈیوائڈ اینڈ رول، یعنی کہ 2 شہروں کو، کراچی کے شہری سندھ کو اور جسے ہم کہتے ہیں کہ باقی تمام رورل ایریا کو جو ہے نا ایک ڈیوائڈ کر کے ایک نئی بحث کا آغاز کر دیا. شاید یہی کراچی اور حیدرآباد کے تاجروں کو بہت برا لگا ہے. ٹھیک ہے، برا تو لگے گا علی صاحب. وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ یہ وجہ الطاف بھائی یہ ہے کہ آپ دیکھیں ٹیکس کہاں سے جنریٹ ہوتا ہے. پورے پاکستان کو چلانے والا کون سا شہر ہے؟ کراچی ہے. پورے پاکستان کا دل ہے یہ. یہاں امپورٹ، یہاں ایکسپورٹ، یہاں باہر سب چیزیں یہیں سے ہوتی ہیں. لیکن دیکھا یہ جاتا ہے کہ کراچی کے ساتھ کسی بھی اس میں دیکھ لیں، سب سے پہلے آپ یہ بتائیں کہ انڈر بائی پاس اور اوور ہیڈ برج کہاں بننی چاہیے، پلس کہاں بننی چاہیے؟ وہ آپ دیکھیں پنجاب میں بنے، وہ پنجاب میں بنے. اس کے بعد پھر کراچی میں کئی سالوں کے بعد، یعنی کہ انفراسٹرکچر کراچی کا جو سب سے زیادہ کمانے والا بچہ ہے شہر ہمارے ملک کا، اس کا انفراسٹرکچر کا حال ہم سب جانتے ہیں. ابھی بارشیں ہوئی ہیں، ہم سب کا پتا ہے کہاں کہاں کتنا فٹ پانی بھرا ہوا ہے. آخری سوال کہ اب جو تاجر ایک علم بلند کر کے نکلے ہیں، کیا آل سندھ تاجر اتحاد آپ کی قیادت میں ان کا ساتھ دے رہی ہے یا اس میں کچھ تبدیلیاں چاہتی ہے؟ دیکھیں ہم ابھی پروٹیسٹ ہو رہا ہے، ابھی بہت سے لوگ بھوک ہڑتال کیمپ میں بھی بیٹھے ہیں، کوئی کس طرح پروٹیسٹ کر رہا ہے، کوئی کس طرح. سب ماشاءاللہ ہمارے بھائی ہیں اور ان سب کا ایک حق ہے. ٹھیک ہے نا، یہ کرنا بھی چاہیے. لیکن گورنمنٹ کو مطلب کوئی جو بھی نہیں رینگ رہی، گورنمنٹ کے نمائندوں کو کوئی جو نہیں رینگ رہی، کوئی کسی قسم کا کوئی رسپانس نہیں ہے، کوئی ان کا بیان نہیں ہے. دیگر سیاسی پارٹیاں، دیگر لوگ جو ہے وہ ہم سے رابطے میں ہیں، وہ رابطہ بھی کر رہے ہیں، لیکن جن کو رابطہ کرنا چاہیے، جن کی جو مسئلے حل کرنے والے ہیں، تو وہ بہرحال وہ میرے خیال سے سو رہے ہیں. سمجھ رہا ہوں میں سمجھ گیا کہ جن لوگوں کو بہت شکریہ ثابت صاحب آپ کا، کاشف صابرانی صاحب آپ کا بے حد شکریہ کہ آپ نے وقت دیا ہمیں. اور یقینی طور پر کاشف بھائی نے بالکل صحیح کہا کہ جن کا کام تھا ہمیں وقت دینا وہ نہیں دے پا رہے. آخری منٹ ہے جاوید بھائی، کیسے کنکلوڈ کریں گے اس پوری بحث کو کہ آپ نے دیکھا کہ تمام ہی تاجر رہنماؤں کے مختلف ویوز ہیں اور آپ ایک بھرپور تجزیہ نگار کی حیثیت سے آخری 1 منٹ میں کیسے سم اپ کریں گے سب چیزوں کو؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو میں فیضان بھائی کو یہ کہہ دوں کہ فیضان بھائی ایسا نہیں ہے، آپ ہمارے بڑے بھائی ہیں، آپ ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں. چیمبر بھی ہمارا دوست ہے، ہمارا بھائی ہے، ٹھیک ہے. اور ہماری جب بھی بڑی تقریب ہوئی ہے تو اس وقت بھی سراج قاسم تیلی صاحب مرحوم جو تھے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو ہم نے ایز اے چیف گیسٹ بلایا تھا. ہماری چیمبر سے کوئی لڑائی نہیں، وہ ہمارے بھائی ہیں. نہ فیڈریشن سے لڑائی ہے، نہ چیمبر سے نہ لڑائی ہے، نہ آپ سے لڑائی ہے، نہ کسی اور سے لڑائی ہے.
آپ کا نظریہ ہے, آپ جہاں سے دیکھ رہے ہیں وہ شاید 6 کا ہندسہ ہے, ہم جہاں سے دیکھ رہے ہیں وہ 9 کا ہندسہ ہے, ٹھیک ہے نا سر. آپ اپنی جگہ درست ہیں, ہم اپنی جگہ درست ہیں. آپ نے کہا کہ بات کرنا چاہیے, ہم بالکل بات کر رہے ہیں. تمام تاجر تنظیموں کے ساتھ ساتھ تمام سیاسی لیڈران آئے, ٹھیک ہے نا, ہر پارٹی سے بندہ آیا. کیا یہ حکومت وقت کی ذمہ داری نہیں تھی؟ ریاست کا کردار ایک ماں کی طرح ہوتا ہے, اور ان ماں کے لال 2 دنوں سے بھوکے پڑے ہوئے ہیں. کسی کو دل کا دورہ پڑ رہا ہے, کسی کا بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے, کسی کو اینزائٹی ہو رہا ہے. آپ کا اگلا الٹیمیٹم کیا ہوگا, اگلا آپ کا قدم کیا ہوگا اس بھوک ہڑتال کے بعد؟ جی, اس بھوک ہڑتال کے بعد جو ہے ابھی انشاءاللہ ایک چھوٹی سی مشاورت کی جائے گی تمام تاجر لیڈروں میں, اور اس کے بعد دین جو بھی فیصلہ ہوگا ہم اس فیصلے کی تائید کریں گے. بہت شکریہ. اور میرے ساتھ جاوید صدیقی صاحب نے اس پروگرام کو اس نوٹ پر اینڈ کیا ہے کہ یہ اب جو آغاز ہوا ہے یہ رکے گا نہیں, یعنی کہ ابھی مشاورت جاری ہے, اور اگلے آنے والے وقتوں میں, اگلے آنے والے گھنٹوں میں ہو سکتا ہے کہ کوئی نئی موومنٹ ہو, اور تاجر رہنما جتنے بھی اکٹھے ہوئے ہیں وہ اور تاجر رہنماؤں کو بھی اکٹھا کریں گے, ایک پلیٹ فارم بنائیں گے, اور کراچی اور حیدرآباد کے تاجر مل کر کوئی ایسا پلان حکومت سندھ کے سامنے رکھیں گے یا حکومت وقت کے سامنے رکھیں گے, تاکہ اس پر عمل کر کے تمام تاجروں کی جان بخشی ہو سکے اور وہ سکون سے اپنا کاروبار کر سکے. الطاف ویانی کو اجازت دیجیے اس اہم موڑ پہ. انشاءاللہ اسی سلسلے کو جاری رکھیں گے ہمارے اگلے پروگرام میں بھی. اللہ نگہبان.